ही नहीं बनता है। آج ख्वाجہ صاحب سے آپ کی ملاقات ہوئی, کیا بات چیت ہوئی؟ ख्वाजा आसिफ साहब के साथ ये मेरी मुलाकात हुई आज पहली दफ़ा उनके चैम्बर में, और हमारी मुलाकात जारी रही कोई 2 से 3 मिनट, क्योंकि उन्होंने असम्बली में बयान के लिए जाना था। और अब तो इंशाल्लाह मैं तो अब पीटीआई का तो ऑफिशियली सही नहीं हूँ, उन्होंने आपको पता है निकाल दिया है कहीं नून लीग में जाने नहीं। लेकिन ये है कि जो नून वालों की ट्रोलिंग में किया करता था ना, वो अब नहीं होगी। अच्छा, अब नहीं। क्यों? वजह क्या बनी? मुआहदा तो नहीं हुआ है, वजह ये हुआ है कि जी जिनके लिए करता था वो मेरे लिए मेरी ट्रोलिंग कर रहे हैं। نہیں, ملاقاتیں آپ کی شروع ہو گئی ہیں, یہ اچھی بات ہے. ख्वाजा صاحب سے اپنوں سے بھی ملاقاتیں شروع ہوں گی کہ نہیں, جنہوں نے نکالا؟ نہیں، اپنوں سے تو اب میں نے ملاقات نہیں کرنی ہے. اگر انہوں نے جو نکالا ہے نا، وہ اب میرا خیال ہے کہ خود ہی سوچیں، لیکن اب نکالا گیا واپس نہیں آ رہا ہے. آپ نہیں واپس جا رہے ہیں؟ نہیں، میرا کوئی ارادہ نہیں ہے واپس جانے کا. اگر کوئی وہاں سے پیغام آتا ہے سر اڈیالہ سے تو کوئی